अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह से दुआ करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। किसी को जन्नती कहने वाले खुद जहन्नम में जाएंगे। तो इस वीडियो में जो है अली मिर्ज़ा ने जन्नत के मामले में जो बातें कही कि कुछ लोग कहते हैं ना मरने के बाद कि ये तो जन्नती है, तो उसी चीज़ पर जो है अली मिर्ज़ा ने ये वीडियो बनाया और इसमें जो है जन्नत से रिलेटेड जो बातें हैं उन्होंने बताई है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी वाक़या उन्होंने कहा है कि उनके सामने भी किसी ने यही बात बोली थी, तो उन्होंने यही कहा था कि तुम्हें कैसे पता कि ये जन्नती है, जबकि मुझे खुद पता नहीं कि मैं जन्नत में जाऊंगा, जबकि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो इस तरीके का बात जो है अली मिर्ज़ा ने बताया है। और देखिए कि जन्नत में जाना और जन्नत के बारे में बताना कहाँ तक मुनासिब है, और जन्नत अल्लाह ताला हम सब के लिए आसान करे और अल्लाह हम सबको हिदायत का रास्ता दिखाए, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पे, अल्लाह के रसूल के बताए हुए रास्ते पे हम सब चलें। और हम लोगों को भी चाहिए कि दुनिया और आखिरत के लिए हम जो काम है वो करें, तब हमें जन्नत का रास्ता जो हम सब के लिए आसान होगा। अल्लाह हम सब का मामला आसान करे, आमीन सुम्मा आमीन। हदीस मुझे याद आ गई, बुखारी में हदीस है। उस्मान बिन मज़ऊन एक सहाबी थे बूढ़े। उम्मुल आला कहती हैं कि मैं उनकी खिदमत किया करती थी, बहुत बूढ़े हो चुके थे। वो जब फौत हुए तो नबी इस्लाम हमारे यहाँ तशरीफ लाए मैयत को देखने के लिए। तो मैंने उनकी मैयत को मुखातिब करके कहा, क्या उस्मान, तेरे लिए तो आखिरत की जिंदगी में अल्लाह की नेमतें हैं, जन्नतें हैं। तो नबी इस्लाम पास खड़े थे। आपने फरमाया कि तुम्हें किसने बता दिया? अल्लाहु अकबर। फिर आप इस्लाम ने फरमाया कि मुझे तो अपने बारे में नहीं पता, हालांकि मैं अल्लाह का रसूल हूं, कि मेरे साथ या तुम्हारे साथ क्या किया जाएगा। तुमने ये कैसे कह दिया कि ये जन्नती है? कितने खतरनाक अल्फाज हैं ये। हालांकि नबी इस्लाम तो कतई जन्नती हैं, लेकिन आपने उम्मत की तालीम के लिए फरमाया। और ये अल्फाज कुरान में भी है, सूरतुल अहकाफ में पारा नंबर 26 के पहले सफ़े पर। ऐ नबी, तुम फरमाओ मैं कोई नया रसूल नहीं हूं, मुझसे पहले भी रसूल गुजरे हैं, और मुझे तो खुद नहीं पता कि खुद मेरे साथ और तुम्हारे साथ क्या होने वाला है। मैं तो अल्लाह की वही का पाबंद हूं। उम्मुल आला कहती हैं, जैसे ही मैंने हुजूर से ये बात जब सुनी ना, मैं कहता हूं कि उस तकलीफ का आप अंदाजा कर सकते हैं कि वो तो कितने जज्बे और शौक में नारा लगा रही थी कि हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। हाँ, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, सब सहाबिया नबी जन्नती जन्नती, चार याराने नबी जन्नती जन्नती, है हसन हुसैन भी जन्नती जन्नती, और अबू सुफयान भी जन्नती जन्नती, है मुआविया भी जन्नती जन्नती, खाइफे किबरिया मुआविया मुआविया, आशिके मुस्तफा मुआविया मुआविया, साहिदो बारसा मुआविया मुआविया, हो करम हो अता मुआविया मुआविया, खूबरू खुश अदा मुआविया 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 मुआविया। और हुजूर कह रहे हैं कि तुम्हें किसने बता दिया, हालांकि मैं अल्लाह का रसूल हूं, मुझे तो अपने बारे में और तुम्हारे बारे में भी नहीं पता। उम्मुल अला के अल्फाज हैं, अल्लाह की कसम उसके बाद मैंने कभी किसी के लिए नहीं कहा कि ये जन्नती है। अल्लाह जाने, उस बंदे का मामला जाने। फिर कहती है, कुछ दिन बाद मुझे ख्वाब में ना एक पानी का चश्मा दिखाया गया, बड़ा खूबसूरत, हजरत उस्मान बिन मज़ऊन। मैंने हुजूर से उस ख्वाब का जिक्र किया तो आपने फरमाया, हाँ ये उस्मान का अमल है। फिर हुजूर ने कन्फर्म किया, और वो भी हुजूर ने कर दिया, कोई और नहीं कर सकता था, वरना तो वो खुद ही कर लेती ना। इससे बढ़कर बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस है, नबी इस्लाम का एक सहाबी जो आप अलैहिस्सलाम को वुजू करवाया करता था, सफर और हजर में सवारी का कजावा कसता था। खैबर के मौका पर उसे एक नामालूम तीर लगा और वो शहीद हो गया। और जितने सहाबा थे उन्होंने नारा लगाया, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। तो ये तो सबसे बड़ा सहाबी है कि हुजूर का खिदमत गुजार है। उन्होंने कहा ये तो जन्नती है। नबी इस्लाम फरमाया कि तुम इसे जन्नत की बात बता रहे हो?
حالانکہ مجھے اللہ نے دکھایا ہے کہ اس نے خیبر کے موقع پر مال غنیمت کی ایک چادر چوری کی تھی، ایک چادر صرف، جو آگ کی بنا کے اس کے اوپر ڈال دی گئی ہے۔ اللہ نے اس چیز کا بھی لحاظ نہیں کیا کہ حضور کا خدمت گزار ہے، صحابی ہے، اور بعد میں لوگوں نے نعرے لگانے ہیں ہر صحابی نبی جنتی جنتی۔ یہ مقصد کوئی کسی صحابی کی توہین کرنا نہیں ہے، مقصد آپ کو عقیدہ بتانا ہے۔ اس اعتبار سے تو ہر کلمہ کو بھی جنتی ہے، جو کلمہ پڑھنے والا ہے ہر مسلمان نے جنت میں جانا ہے کہ نہیں جانا، اسی امید میں ہے نا انشاءاللہ۔ تو بخاری مسلم کے الفاظ ہیں، اس کا نام تھا مدعم، اس صحابی کا۔ صحابہ کرام اپنے گھروں میں گئے، اگر کسی نے ایک رسی بھی اٹھائی تھی نا، یہ سمجھ کے مال غنیمت کی کہ خیر ہے اس کی تو اتنی ورت نہیں، میں گھر لے جاؤں، وہ بھی آ کے جمع کروائی مال غنیمت میں، کیونکہ مال غنیمت کو تقسیم کرنا ہے حکمران وقت نے، اس وقت رسول اللہ تھے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس سے کلیئر ہو گیا عقیدہ۔ پھر جو بخاری مسلم میں وہ مشہور حدیث ہے کہ ایک حبشی عورت تھی جو مسجد نبوی کی صفائی کیا کرتی تھی، چند دن تک وہ نظر نہ آئی، تو نبی اسلام نے کہا وہ عورت کدھر گئی؟ بتایا گیا یا رسول اللہ وہ فوت ہو گئی، رات کے وقت ہی ہم نے اسے دفنا دیا۔ آپ نے فرمایا مجھے نہیں تم نے بتایا؟ حدیث کے الفاظ ہیں، لوگوں نے ہلکا جانا کہ وہ ایک عام حبشی عورت تھی، لیکن حضور کے لیے تو ہر وہ بندہ اہم ہے جو دین کا کام کرے۔ آپ کے نزدیک جس کا اونچا نعرہ ہو وہ اہم ہے، نبی اسلام کے نزدیک دین کا کام کرنے والا بندہ اہم ہے۔ آپ نے فرمایا کہ مجھے اس کی قبر پہ لے کے چلو۔ قبر پہ لے کے گئے، نبی اسلام نے قبر پہ جا کے جنازہ پڑھا، اور جب واپس پلٹے تو آپ نے فرمایا یہ قبریں اندھیروں میں ڈوبی ہوئی تھی، میرے جنازہ پڑھنے کی برکت سے اللہ نے ان قبروں کو نور سے بھر دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ تو ہم پڑھ رہے ہیں، لیکن اس کا ایک بڑا تلخ پہلو ہے۔ کیا کسی کافر کی قبر حضور کی دعا سے جنت کا باغ بن سکتی ہے؟ نہیں، یہ تو عقیدہ ہی کفر ہے، کیونکہ قرآن کا فیصلہ واضح ہے کہ اللہ بھی معاف نہیں کرے گا۔ نبی علیہ السلام نے کہاں سے معاف کرنا ہے؟ کافر کو، مشرک کو۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ مسلمانوں کی قبریں تھیں۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ صحابہ کی قبریں تھیں، ورنہ کہیں یہ گستاخ رسول ہو گیا، گستاخ صحابہ ہو گیا۔ اس زمانے میں جو مسلمان تھے، بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، ویسے تو اس زمانے کے مسلمانوں کو صحابی کہا جاتا ہے، لیکن وہ فتویٰ لگا دیں گے نا۔ چلے ہم کہتے ہیں اس زمانے کے جو جنہوں نے حضور کو ایمان کی حالت میں دیکھا، ایمان کی حالت میں دنیا سے گئے، اس زمانے کے بریلوی، دیوبندی، اہل حدیث، شیعہ، تبھی نور سے بھری گئی نا۔ اور دوسرا یہ بھی کلیئر ہو گیا کہ نبی اسلام نے ان صحابہ سے یہ نہیں کہا کہ ہاں میں ہر مومن کی قبر میں جاتا ہوں، تو واقعی وہ فوت ہو گئی تھی، 3-4 دن پہلے میں قبر میں گیا تھا اور میرے بارے میں اس سے پوچھا گیا تھا ما کنت تقول فی حق ھذا الرجل، اس مرد کے بارے میں تم کیا کہتے ہو؟ حضور نے تو لا علمی کا اظہار کیا، مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ فوت ہو چکی ہے۔ اور یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ حضور علیہ السلام قبر میں جاتے ہیں، بریلوی یہ کہتے ہیں، دیوبندی کہتے ہیں نہیں حضور خود نہیں جاتے، آپ کی شکل دکھائی جاتی ہے، یا آپ کی قبر مبارک اور اس کی قبر کے درمیان سارے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں، پوچھا جاتا ہے کہ اس مرد کے بارے میں تیرا کیا عقیدہ تھا؟ ہر بندے نے اپنا عقیدہ بنایا ہوا ہے۔